अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान नायला भट्टी। आइए नजर डालते हैं आज की न्यूज़ हेडलाइंस पर। सादात बरादरान सैयद मंजूर हुसैन शाह, सैयद नूरुल हसन शाह, सैयद गुलाम शब्बीर शाह उर्फ काले शाह, सैयद मोहसिन शाह, सैयद नजफ शाह, सैयद हैदर शाह, सैयद नासिर शाह और उम्मीदवार सूबाई असम्बली हल्का PP 33 सैयद मदद अली शाह के देरीना साथी सनाउल्लाह भट्ट मरहूम के साहबजादगान नदीमुल्लाह भट्ट और उस्मान भट्ट हाल मुकीम स्पेन की कोशिश और ज़ाती दिलचस्पी से हल्का PP 33 से दर्जनों ख़ानदानों की सपूतों ने अलनूर रेस्टोरेंट GT रोड में इकट्ठ के दौरान सैयद मदद अली शाह की हिमायत और भरपूर इलेक्शन कैंपेन का ऐलान किया। नदीमुल्लाह भट्ट और उस्मान भट्ट की तरफ से मुनक्किदा इकट्ठ में सैयद कलब शाह और दीगर की आमद पर पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। इनके एजाज़ में असराना भी दिया गया। इकट्ठ में चेयरमैन प्रेस क्लब मोहम्मद मंशा भट्ट भी शरीक थे। नदीमुल्लाह भट्ट और उस्मान भट्ट की कोशिश से हल्का PP 33 के मुख्तलिफ इलाकों से हिमायत करने वालों में मिर्ज़ा अली शादबाग, हाफिज़ मोहम्मद उस्मान ईदगाह, ज़िशान भट्ट जामिया मस्जिद, मिर्ज़ा उमर जोगी मोहल्ला अरशद भट्ट ईदगाह, मिर्ज़ा उमर जोगी मोहल्ला, मोहम्मद बिलाल कुरैशी मोहल्ला, तौकीर भट्ट शाहजहानिया, इब्राहिम रिजवान सैयद गोल सफदर ईदगाह रोड, अब्दुल जब्बार जैन भट्ट आज़म नगर, अदनान गुज्जर जैन नवीद शाह चौधरी वक्कार मुबीन और अली हमजा शाह जहानिया, एहतशाम भट्ट और कासिम शाह आज़म नगर, उमर शबीर कैसर जट और अली रहमान मीरदा जैन अली ठेकरियाँ और बिलाल भट्ट अली चक के अलावा दीगर ने उम्मीदवार सूबाई असम्बली हल्का PP 33 सैयद मदद अली शाह की हिमायत और भरपूर इलेक्शन कैंपेन चलाने का ऐलान कर दिया। मलिक गुलाम सरवर मतियावाला के पोते हाजी मलिक मोहम्मद अफजल मतियावाला के साहबजादे मलिक बिलाल अफजल मलिक अली हसन के भाई मलिक आफ्ताब अफजल रिश्ते अज़दवाज में मुंसलिक हो गए। इनकी शादी बखैर खूबी सर अंजाम पाई। दावत वलीमा की पुरवकार तकरीब बंधन मार्कीज महल टांडा में मुनक्किद हुई। दावत वलीमा में जिला भर से मुमताज़ सियासी समाजी रहनुमाओं समेत दोस्त अहबाब की कसीर तादाद शामिल हुई। मुअज़्ज़ज़ मेहमानों का इस्तकबाल हाजी मलिक मोहम्मद अफजल, मलिक शफकत अली, मलिक अख्तर अली, मलिक सफदर हुसैन, मलिक अब्दुर्रहमान चौधरी, शमरेज कसाना, मलिक अली हमजा, मलिक बिलाल अफजल, मलिक अली हसन और दीगर ने किया। दावत वलीमा में शिरकत करने वाली नुमाया शख्सियात में कैप्टन मिर्ज़ा अल्ताफ़ बेग, डेरा कप्तान साहब चकबग्गा वहीदुद्दीन चौधरी टांडा, हाजी मिर्ज़ा अनवर बेग, मिर्ज़ा हैदर बेग, मिर्ज़ा हैदर अली बेग, मलिक बशीर अहमद ऐवान चौधरी, नसीर अहमद चौधरी, मोहम्मद अरशद कालस, मलिक मोहम्मद नवाज मतियावाला, मलिक सज्जाद अहमद मतियावाला, सैयद शहजाद हुसैन शाह, मलिक अल्ताफ़ दखनिया, मलिक मोहम्मद अकरम दखनिया, मलिक दिलावर दखनिया, मलिक सुलेमान, मलिक अब्दुर्रहमान, मलिक अली नवाज खोखर, मलिक खुर्रम खोखर एडवोकेट, मलिक काशिफ खोखर, मलिक मोहम्मद इमरान नंबरदार, मलिक मोहम्मद इकबाल, मलिक ज़िशान यूनान चौधरी, फजल हुसैन, मलिक शेर अली, मलिक जुहेब रफाकत समेत दीगर दोस्त अहबाब की कसीर तादाद शामिल हुई। अमान कॉलोनी जोराबाद जिला खुशाब से जहां डेरा मोहम्मद खालिद बशीर ओड राजपूत पर उम्मीदवार NA 87 मलिक शाकिर बशीर ऐवान की कॉर्नर मीटिंग का एहतमाम किया गया। मलिक शाकिर बशीर ऐवान और मलिक करम बख्श ऐवान का जमान कॉलोनी पहुंचने पर हाजी मोहम्मद बशीर ओड राजपूत, मोहम्मद खालिद ओड राजपूत, मलिक तनवीर ऐवान, मलिक अब्दुल्ला ओड, अब्दुल सत्तार, अब्दुल शकूर, मोहम्मद असलम ओड, इमरान ओड, फौजी रफ़ी, काउंसलर यासीन जानी समेत सैकड़ों शुरकान ने मनो फूलों की पत्तियां और मालाएं पहनाकर शानदार इस्तकबाल किया गया। कॉर्नर मीटिंग अवाम की भरपूर शिरकत से जलसे का रूप धार गई। मोहम्मद खालिद ओड राजपूत की काविशें रंग ले आईं। साबका काउंसलर चौधरी रमजान PTI को छोड़कर मुस्लिम लीग नून में शामिल हो गए। मोहम्मद खालिद ओड साबका काउंसलर मलिक तनवीर ऐवान ने अपने खिताब में कहा कि मलिक शाकिर बशीर ऐवान मलिक आसिफ ऐवान को भारी अक्सरियत से कामयाब कराएंगे। जलसे में शरीक तमाम शुरका का शुक्रिया अदा किया गया और दुआएं खैर दी। मलिक शाकिर बशीर ऐवान ने अपने खिताब में कहा कि मैं आपकी मोहब्बत और जोश व खरोश कभी नहीं भूल सकता। इंशाल्लाह कामयाब होकर ज़बान कॉलोनी की महरूमियाँ दूर करूँगा और तरक्की को नए दौर का आगाज़ करूँगा। असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर सरफराज अहमद, फयाज अहमद, एजाज अहमद के वालिद मोहतरम मुमताज़ सीनियर सहाफ़ी और शायर
ارشد نذیر ساحل محرر اسجد علی کے تایازاد بھائی ماسٹر محمد صابر حسین کی روح کے ایصال ثواب کے لیے ختم کل گزشتہ روز موضع میانہ چک میں پڑھا گیا۔ چک کل میں علاقے بھر کی ممتاز سماجی، سیاسی، کاروباری، مذہبی شخصیات کے ساتھ ساتھ ہر مکتبہ فکر کے افراد نے بھرپور شرکت کی۔ ختم کل کے موقع پر ممتاز عالم دین غازی ثاقب شکیل جلالی کی جانب سے فلسفہ موت اور حیات اور سیرت النبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کیا گیا۔ ختم کل کی موقع پر نمایاں شخصیات میں چودھری تنویر کوٹلا، چودھری مجاہد اشرف، چودھری ظہیر اصغر قائرہ، چودھری زبیر انور ایڈوکیٹ، حافظ سجاد الحق، مرزا طفیل، راجہ ذوالفقار ملکوال، سب انسپیکٹر شعیب شاہ، سب انسپیکٹر اطرت عباس، شہزاد متین چودھری، موصل الیاس، فدا بھٹی، محمد علی تنویر اور دیگر شامل تھے۔ سابق ناظم یونین کونسل گنجا چودھری نعیم اقبال گنجا کے نئے ڈیرے کی تعمیر کی خوشی میں اپنے قریبی احباب کا شاندار اکٹھ منعقد کیا گیا، جس کے مہمان خصوصی سابق وفاقی وزیر قمر زمان قائرہ اور چودھری ندیم اصغر قائرہ تھے۔ اس موقع پر سابق DIG چودھری محمد افضل، سابق چیئرمین چودھری رؤف احمد، سابق سیکرٹری بازار ایسوسی ایشن کھاریاں چودھری اسد ضیاء بطور مہمان اعزاز تقریب کی زینت بنے۔ اس موقع پر اسٹیج سیکرٹری کے فرائض ممتاز اناؤنسر وقاص اقبال جبکہ ہدیہ نعت کاری رشید احمد چشتی نے کی جانب سے پیش کیا گیا۔ اکٹھ سے خطاب کرتے ہوئے چودھری قمر زمان قائرہ کا کہنا تھا کہ گنجا ہمارا دوسرا گھر ہے اور گنجا برادران نے کبھی نہ ٹوٹنے والا تعلق ہمیشہ قائم رہے گا۔ ہمارے دور اقتدار کے ترقیاتی کام ہمارے حلقے کی عوام سے محبت اور ان کے مسائل کے حل کے لیے کاوشوں کے منہ بولتے ثبوت ہیں۔ اس موقع پر چودھری ساجد زمان قائرہ، چودھری عمران اشرف گجر پسوال، چودھری ماجد فاروق پسوال، میاں اجمل، چودھری اشرف گاکھڑی، مولوی یونس کھٹانا، چودھری شبیر ویرووال، ماجد عدالت بٹ، چودھری ناویل اختر اور دیگر بھی موجود تھے۔ اکٹھ کے تمام شرکاء کا شکریہ اکٹھ کے میزبان چودھری نعیم اقبال گنجا کی جانب سے ادا کیا گیا۔ اکٹھ میں موضع گنجا کی ممتاز سماجی، سیاسی، کاروباری، مذہبی شخصیات کے ساتھ موضع گنجا کی برادریوں کے سرکردہ شخصیات نے بھی بھرپور شرکت کی۔ معروف سماجی سیاسی شخصیت صدر POAF انٹرنیشنل سعودی عرب، فوکل پرسن پاکستان ایمبیسی سعودی عرب ندیم اختر چودھری نے ایکسپو ریاض پاکستان پیویلین کا 2 روزہ دورہ کیا اور اس دوران معاون خصوصی وزیر اعظم جواز سہراب ملک، سفیر پاکستان فاروق احمد، مینیجنگ ڈائریکٹر اوورسیز امپلائمنٹ کارپوریشن نصیر خان کاشانی اور چیئرپرسن سینئر انجینئر رخسانہ زبیری اور پاکستان ایمبیسی کے ویلفیئر اتاشیز محمد معصوم، سہیل بابر وڑائچ، نجم ثاقب، جدہ کونسلیٹ سے ویلفیئر اتاشیز ثاقب علی اور شیراز خان سے ملاقاتیں کی۔ اس کے ساتھ ساتھ منسٹری آف اوورسیز پاکستانیز کی زیر نگرانی سعودیہ میں تاریخ کی پہلی اور بہترین ایکسپو کے کامیاب انعقاد پر معاون خصوصی وزیر اعظم جواز سہراب ملک اور سفیر پاکستان فاروق احمد اور بالخصوص سہیل بابر وڑائچ اور متعلقہ افسران اور عملے کو مبارکباد پیش کی اور شب و روز کی کاوشوں سے اس عظیم و شان ایکسپو کی کامیابی پر خراج تحسین پیش کیا۔ چودھری عمران اشرف پسوال گجر کی سالگرہ کی تقریبات مسلسل جاری، تیسرے روز بھی سالگرہ کا کیک کاٹا گیا۔ ممتاز اوورسیز شخصیت اور رہنما پاکستان پیپلز پارٹی چودھری بنارس علی کالس کویت اور سابق صدر لالا موسیٰ پریس کلب جمیل احمد طاہر کیک لے کر آئے۔ VIP کار پارکنگ پہنچ گئے جہاں دوست احباب نے مل کر چودھری عمران اشرف پسوال گجر کی سالگرہ کا کیک کاٹا۔ کیک کاٹنے کے بعد چودھری عمران اشرف پسوال گجر کی صحت اور تندرستی اور درازی عمر کے لیے دعا کی گئی۔ اس موقع پر بانی اور چیئرمین لالا موسیٰ، یوتھ کونسل عثمان عزیز قادری، صدر یاران ادب پاکستان سید اظہر محمود، خالد مجید ڈار سمیت دیگر احباب موجود تھے۔ امیدوار MNA مرکزی مسلم لیگ پاکستان NA 65 عبد الواجد ڈار کی وفد کے ہمراہ عوامی رابطہ آفس ٹھیکری آمد۔ امیدوار صوبائی اسمبلی حلقہ PP 33 مرکزی مسلم لیگ چودھری عبدالسعید کندوانہ سے خصوصی ملاقات، مختلف سیاسی امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ سابق DIG چودھری محمد افضل گنجا، چودھری اعجاز نمبردار ٹھیکریاں، محمد سجاد ڈار، فیصل محمود، حافظ امتیاز احمد، میاں تصدق حسین رانا، عدنان سعید، عبداللہ سیلفی، ادریس بٹ ہارون ڈار، ٹھیکیدار طارق محمود، لالا موسیٰ اور دیگر اس موقع پر موجود تھے۔ علاقائی اور ملکی سیاست سمیت اہم امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔
चौधरी अफजल पखड़ियावाली ने उम्मीदवार MNA हल्का 65 नेशनल पार्टी मोहम्मद हुसैन वट्टू की भरपूर हिमायत का ऐलान कर दिया। उन्होंने अपनी बरादरी और साथियों समेत नेशनल पार्टी में शमूलियत इख्तियार की, जिस पर जिला सदर नेशनल पार्टी गुजरात मोहम्मद यासीन वट्टू ने मोहम्मद अफजल चौधरी को यूनियन कौंसिल वड़ाइचावाला से चेयरमैन नामजद कर दिया। इस मौके पर बनारस अली भट्टी, शेखू चक, तालिब हुसैन भट्टी, चकोड़ा, मेहर सलीम, चेयरमैन नेशनल पार्टी लाला मूसा, सिटी मोहम्मद अशरफ, जरगर हाजी तासिब हुसैन, देरो कन्ना, मलिक एजाज, राब्ता सेक्रेटरी गुजरात अख्तर अली भट्टी, जनरल सेक्रेटरी गुजरात कमर अब्बास भट्टी, उम्मीदवार चेयरमैन भावा और दीगर मौजूद थे। के लिए इतना ही। मजीद खबरों और हेडलाइंस के लिए आपकी खिदमत में फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।